मलीर जाफर तैयार सोसाइटी में इमारत जमीन बोझ हुई। खातून समेत 2 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं। 3 मंजिला इमारत में भी तकरीबन 30 के करीब लोग हैं जो कि मलबे में। इलाका मकीन अपनी मदद आपके तहत कार्रवाई करने की कोशिश कर रहे हैं। कोई हुकूमत का नुमाइंदा यहाँ नहीं आया है, अभी तक कोई आए। देखें बराबर वाली इमारतें भी जो है वो बिल्डिंगें डैमेज हुई हैं। अभी कोशिश की जा रही है कि जो मुख्तलिफ खानदान के यहाँ पर अफराद जो दबे हुए हैं उनको निकाला जा सके। मैं आपकी टीवी पर ही देख रहा हूँ कि लोग अपनी मदद आपके तहत अंदर लगे हुए हैं। इस बिल्डिंग के अतराफ में यानी कि पीछे और इसके बराबर वाली बिल्डिंग में भी तामीरात जारी थी और इस तामीरात के बायस इस बिल्डिंग की बुनियादें कमजोर हो चुकी थी। जो प्रॉब्लम आ रही है तो गली तंग है, वहाँ हैवी मशीनरी का एंटर होना जो है वो मुमकिन नहीं है। बिल्डिंग कंट्रोल डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी है। पूरी कोशिश कर रहे हैं हम कि जितने भी हमारे पास वसाइल हैं उनको वहाँ भिजवाएं ताकि जल्द से जल्द लोगों को रिलीफ मिल सके। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सिद्रा मीर। खबर शामिल करेंगे कराची से, जहां मलीर जाफर तैयार के 4 घरानों पर कयामत टूट पड़ी। इमारत गिरने से 3 अफराद मलबे तले दब गए। अब तक 3 लाशें और 5 जख्मियों को निकाला जा चुका है। इमारत का मालिक फर्स्ट फ्लोर जबकि ऊपरी 2 मंजिलें किराए पर दी हुई थी। मजीद जानिए इस रिपोर्ट में। कराची का इलाका मलीर जाफर तैयार, जहां सुबह सवेरे हौलनाक हादसा पेश आया। 100 गज पर तामीर 3 मंजिला इमारत अचानक मलबे का ढेर बन गई। 4 किराएदार सुन एक मालिक मकान ना, तो तकरीबन 40 के करीब होंगे। 40 के अफराद, फैमिली, बच्चे बड़े सभी होंगे। हाँ, और रास्ते में भी जो जा रहे थे वो भी गए। ये हादसा जो हुआ भाई 7:40 पे हुआ है। 35 या 40 के दरमियान हुआ है ये। मैं स्कूल छोड़ने बच्चों को जा रहा था, मैंने इधर टर्न मारी है, उस पर ये बिल्डिंग डेमोलिशन हुई है। जोरदार धमाके की आवाज से इलाका मकीन इकट्ठा हो गए और लोगों को निकालने की कोशिश करते रहे। पुलिस को काम करने का मौका दो, आप लोग को 3 घंटे हो गए। इमारत में 25 से जायद लोग रिहाइश पजीर थे जो मलबे तले दब गए। इमारत का मालिक फर्स्ट फ्लोर पर रिहाइश पजीर था, जबकि ऊपरी 2 मंजिलें किराए पर दी हुई थीं। जाहिरी तौर पर जो रिजल्ट नजर आ रही हैं कि इसके बराबर में और इसके पीछे मकानात बन रहे थे। हो सकता है उस वजह से कोई इन्होंने हिट किया हो उसकी फाउंडेशंस को, या कोई वैक्यूम वगैरह आया हो, उस वजह से कोलैप्स हुई हो। अभी रीजंस इसकी हमारी इंजीनियर्स की टीम बैठेगी। इंतहा तो ये है कि इमारत गिरने के बाद 1 घंटे तक SBCA और दीगर हुक्काम ला इल्म रहे। मलीर जाफर तैयार में इमारत गिरने के 3 घंटे बाद रेस्क्यू टीमें हैवी मशीनरी के साथ पहुंची। मलबे में फंसे लोगों को निकालने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। 1 बच्चे को निकाल लिया गया। तंग रास्तों और जाय वकुआ पर शहरियों की बड़ी तादाद जमा होने से इमदादी कामों में मुश्किलात का सामना रहा। इंतजामिया मलबे से दूर हट जाने के ऐलानात कर रही है। पाक फौज के जवान भी इमदादी कामों में हिस्सा ले रहे हैं। मलीर जाफर तैयार में 3 मंजिला इमारत गिरी। मलबे में फंसे लोगों को निकालने के लिए इंतजामिया 3 घंटे बाद पहुंच। हैवी मशीनरी के जरिए मलबा हटाने का काम शुरू हुआ। तंग गलियों और हुजूम की वजह से इमदादी कामों में मुश्किलात का सामना है। ऐलानात हुए लोग पीछे हट जाएं। भाइयों, आप सबसे गुजारिश है कि अंदर से कॉल आई है बच्चे की, आप लोग बिना वजह खड़े हुए, आप लोग यहाँ से आइए। कोई माचिस न जलाए, गैस की लाइनें खुली हुई हैं। तो ये न जलाएं क्योंकि गैस की लाइनें जो है वो कुछ ऑफ हो गई है और कुछ नहीं ऑफ हो गई। मलबे से 3 घंटे बाद यूनिफॉर्म पहने बच्चे को निकाला गया। गिरने वाली इमारत ने अतराफ की इमारत की बुनियादें भी हिला दी हैं। फर्स्ट फ्लोर था, उसके मालिक मकान थे, सेकंड पे मेरी फैमिली थी और थर्ड पे जो है 2 फैमिलियाँ थी। कोई हुकूमत का नुमाइंदा यहाँ नहीं आया है, अभी तक कोई आए। देखें बराबर वाली इमारतें भी जो है वो बिल्डिंगें डैमेज हुई हैं। सामने वाला घर बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ है, उसकी कोई हिफाजत हो सकती है, उसमें कोई रेस्क्यू हो सकता है, उसको पहले कर लें वक्त से पहले। पाक फौज के जवान भी हैवी मशीनरी के साथ रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे हैं। 2 घंटे बाद मेयर कराची और कमिश्नर कराची भी जाए वकुआ पर पहुँचे।
मलीर जाफर तैयार में मलबे का ढेर बनने वाली 3 मंजिला इमारत में दबे अफराद को निकालने के लिए काम जारी है। मियाँ बीवी समेत 3 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं। हमारे नुमाइंदगान जाए वकुआ पर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। सऊद बिन मुर्तज़ा हमारे साथ हैं, इसके साथ साथ अहमद रहमान खान भी वहाँ पर मौजूद हैं। अहमद, सबसे पहले ये बताइएगा कि रेस्क्यू ऑपरेशन में कितनी पेशरफ्त हुई है, कितने अफराद को रेस्क्यू किया जा चुका है और मुमकिन तौर पर कितने अफराद मलबे तले हैं? जी देखिए सिदरा, बड़ी अफसोसनाक बात है कि तकरीबन 7:30 बजे के करीब ये इमारत ज़मीं बोझ हुई और उसके अब तक ये रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है और उसमें बहुत ताख़ीर का हमने ये सामना देखा है कि रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू होने में, क्योंकि इलाका मकीन अपनी मददाब के तहत और जो ईदी और चीपा के रज़ाकार होते हैं वो यहाँ पर हमें काम करते हुए दिखाई दिए। तकरीबन 9:30 बजे के करीब जो है वो हैवी मशीनरी यहाँ पर पहुँचना शुरू हुई है और उसके बाद रेस्क्यू ऑपरेशन थोड़ा सही तरीके से जो है वो दुरुस्त अंदाज में शुरू हो चुका, वरना अपनी मददाब के तहत जो है वो इलाका मकीन ये काम जारी रखे हुए थे। अभी तक जो है वो 3 अफराद की लाशों को यहाँ से निकाला जा चुका है। इस वक्त भी अब जो पाक फौज के जवान यहाँ पर पहुँच चुके हैं, पाक फौज की एम्बुलेंस सर्विस जो है वो यहाँ पर पहुँच चुकी है, ताकि अगर मजीद मलबे से किसी भी शख्स को जिंदा हालत में निकाला जाता है तो उसको फौरी तौर पर इमदाद फराहम की जा सके। साथ ही साथ जो पाक फौज के जवान यहाँ पर पहुँचे, उन्होंने इलाका मकीन जो बड़ी तादाद में यहाँ पे जमा थे उनको पीछे हटाया है, क्योंकि यहाँ पर मुसलसल ये ऐलानात भी किए जा रहे हैं कि लोग मलबे के ऊपर ना खड़े हों, उससे जो उसमें दबे हुए अफराद हैं अगर उनके जिंदा बच जाने की उम्मीद है तो वो भी ज़ाया होने का खदशा होता है। इसकी वजह से लोगों को दूर हटाया जा रहा है। सर्चिंग डॉग्स को यहाँ पर बुलाया गया है। सर्चिंग डॉग्स की मदद से जो है वो अगर कोई शख्स अंदर जिंदा मौजूद है तो उसकी निशानदही मुमकिन हो सकेगी। साथ ही साथ कुछ मेटल डिटेक्टर्स भी जो है वो हमने यहाँ पर इंतजामिया के हाथ में देखे, तो उससे ये पता किया जा सके कि कोई अंदर मूवमेंट हो रही है अगर, तो उससे भी जो है वो ज़िंदगी का अगर कोई अलामत मौजूद है तो उस पर भी जो है वो कार्रवाई की जा सके और जो है वो तेजी से लाशों को निकाला जा चुका है। अहमद रहमान खान, आप हमें आगाह करें। सऊद बिन मुर्तज़ा भी वहीं पर मौजूद है। सऊद, अब तक किन किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ा इमदादी टीमें जो यहाँ पर मौजूद हैं? जी बिल्कुल, देखिए रेस्क्यू टीमें काम कर रही हैं, लेकिन यहाँ पर मैनुअली काम किया जा रहा है। अली, अगर आपको दिखाएं कि हम लोग 7 वाली मंजिल के ऊपर मौजूद हैं और यहाँ से ये वो इमारत है जो सुबह मुनहदम हुई थी। देखा जा सकता है कि पाक फौज, रेंजर्स और रेस्क्यू के कुछ एहलकार समेत जो यहाँ के इलाका मकीन है वो अपनी मदद के तहत लगे हुए हैं। मशीनरी काफ़ी लेट पहुंची और उसका सबसे बड़ा मसला ये बन रहा है कि क्योंकि कंजस्टेड गलियां हैं, तंग गलियां हैं, इसकी वजह से मशीनरी को काम करने में भी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। मैनुअली काम करके यहाँ से जो है लाशें निकाली गई, जो कि मालिक मकान थे हसन अब्बास और जिम्मी और उनकी अहलिया ज़ोहरा की, जिनकी शनाख्त भी कर ली गई है, जबकि उनके सबसे छोटे बेटे शाहजैन को जो है ज़िंदा यहाँ से निकाला गया, जो कि यूनिफॉर्म पहना हुआ था। बताया जा रहा है सुबह स्कूल जाने का वक्त था जब मालिक मकान नीचे ही खड़े थे और मजदूर भी यहाँ मौजूद थे, जो इसमें मुमकिन तौर पर बताया जा रहा है ज़ख्मी भी हुए, जिनको अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। आज साथ में ही इमाम बारगाह मौजूद है और इस घर के मकान में भी नीचे अज़ा खाना और इमाम बारगाह जो है बनी हुई थी और अभी भी एक बड़ी तादाद जो यहाँ के इलाका मकीन अतराफ में मौजूद हैं, उनको भी पीछे हटाया है कानून नाफिज करने वाले इदारों ने, ताकि जो रेस्क्यू का काम चल रहा है उसमें मुश्किलात ना हो। अब कोशिश ये की जा रही है, अंदर से जो आवाज़ें आ रही थी, जिस तरह एक बच्चा निकाला गया शाहजैन, उसने जिस तरह से बताया कि कुछ अफराद अंदर जिंदा मौजूद हैं, तो इसी इतला पर, उसी निशानदेही पर सुराग रसा कुत्तों, मशीनरी और जो मेटल डिटेक्टर्स हैं उनकी मदद से कोशिश ये की जा रही है कि चेक किया जाए किस मुकाम पर लोग अंदर मौजूद हैं। हैवी मशीनरी का जो मलबा है, अब उससे हैवी मशीनरी से जो मलबा है वो अब हटाने की कोशिश की जा रही है। मलबा हटाने का अमल, इसमें कुछ पेशरफ्त देखी जा रही है। 3 लाशों को निकाला गया है, कुछ जख्मियों को भी रेस्क्यू किया गया है, लेकिन अब भी यह खदशा जाहिर किया जा रहा है कि 25 से ज़ायद अफराद हैं जो इस वक्त भी इस मलबे के नीचे मौजूद हैं, जिन्हें बाहिफाजत निकालने के लिए इस वक्त रेस्क्यू एहलकारों का ये ऑपरेशन जारी है। फ़ज़ाई मनाजिर भी आप देख सकते हैं और अपने प्यारों की मुंतज़िर ख़वातीन दुआएं यहाँ पर कर रही हैं, उन्हें ठीक देखने के लिए बेताब दिखाई दे रही हैं। मेरी आंटी, मेरे अंकल, मेरे 3 कज़न इस घर में, सुबह मुझे इत्तला मिली घर गिर गया है। अभी रिपोर्ट आई है कि एक बच्चे को सही निकाला गया है। आप लोग दुआ करें कि मेरी आंटी, अंकल, मेरे बच्चे जिंदा सलामत निकल आए, मेरे भाई मेरे बच्चों की तरह जिंदा सलामत निकल आए। ये एज ए टीचर थी खातून और इनके शौहर भी जॉब पे जाने के लिए, इतनी देर में लड़कों ने दरवाज़ा खटखटाया कि बिल्डिंग हिल रही है। ये लोग नीचे उतरने लगे तो एकदम से ये बचा था, ये एकदम से 1 सेकंड नहीं लगा, बिल्डिंग गिर गई। हमने समा पे ही देखकर हम लोग आए, हमें और कोई इत्तला नहीं मिली थी यहाँ से।
मैं देखा तो फिर मेरी बच्ची हॉस्पिटल जा चुकी थी, मेरे हस्बैंड, मैंने इनको कॉल करके पूछा, उसने कहा हमें नहीं पता है। मैंने कहा समा देखो, फिर हम लोग यहाँ पर आए वहाँ से। और SBCA ने इमारत गिरने का जिम्मेदार मालिक मकान को करार दे दिया। SBCA की इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक गिरने वाली इमारत के मरम्मत के लिए कहा गया था, लेकिन मरम्मत नहीं की जा रही थी। अली हफीज की रिपोर्ट देखिए। कराची मलीर जाफर तैयार में 25 साल पुरानी इमारत गिरना मुमकिन न था, लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि बिल्कुल दुरुस्त हालत में खड़ी इमारत मलबे का ढेर बन गई। कराची वाले एहतियात करें, किसी भी इमारत में हरगिज खुद से छेड़छाड़ की कोशिश ना करें, क्योंकि यहाँ भी गलती बनी इमारत के अंदरूनी पिलर से छेड़छाड़ करना। SBCA हुक्काम ने बताया कि इमारत का मालिक अंदरूनी बुनियाद यानी कॉलम्स को तोड़कर दोबारा तामीर करवा रहा था, जिसके लिए किसी आर्किटेक्ट की मदद भी ना ली गई। मरम्मत करने वाला अमला भी गैर तरबियत याफ्ता था। SBCA ने तो इलाके में ग्राउंड प्लस 2 की इजाजत दे रखी है। इमारत गिरने की वजूहात की मुकम्मल रिपोर्ट SBCA वजीर आला सिंध और वजीर बल्दियात को पेश करेगी। वजीर बल्दियात सिंध सईद गनी ने सारा मलबा SBCA पर डाल दिया। कहा सिर्फ मलीर नहीं, पूरे कराची में ऐसी इमारतें मौजूद हैं। मैं समझता हूँ कि इदारों की तो बुनियादी तौर पर जिम्मेदारी बनती है कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि लेआउट प्लान में जितनी गली होती है उतनी होनी चाहिए, और उसके अलावा जितनी उस एरिया के अंदर बिल्डिंग प्लान अप्रूव होते हैं उसी तरह तामीरात होनी चाहिए। लेकिन इदारे भी कोताही करते हैं, और जब गलियों में लोग इंक्रोच करते हैं 3-3, 4-4 फुट दोनों तरफ से आगे बढ़ते हैं, तब उन्हें नहीं रोका जाता, और उसके बाद अगर इजाज़त ग्राउंड प्लस 1 की होती है तो वहाँ 2-2, 3-3, 4-4 मंजिला इमारतें तामीर हो जाती हैं। अब इसमें बिल्डिंग कंट्रोल की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। बदकिस्मती से वो हमारे कराची में ये बहुत कई दहाइयों से ये सिलसिला चलता रहा है, इस तरह की इमारत तामीर हो गई हैं। 96 गज के प्लॉट पर 4 मंजिला इमारत तामीर कैसे हुई? गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने तशवीश का इजहार कर दिया। समा से गुफ्तगू में कहा शहर में इमारतों की तामीर के लिए मौजूदा कवानीन पर अमल दरामद नहीं कराया जा रहा। मामला ये है कि ये जिस तरह से इमारतें बनती हैं इनकी कोई क्वालिटी कंस्ट्रक्शन चेक की जाती है, बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी आंख बंद करके उनको इजाजत देती है। जहाँ पे मुमकिन नहीं होता 4 मंजिला बिल्डिंग बनना, वहाँ पे बिल्डिंगें बन जाती हैं। जहाँ पे 1 फ्लोर की इजाजत होती है वहाँ पे 3-3 फ्लोर डल जाते हैं। और ये कोई ऐसे नहीं होता कि आपको किसी की आंखों में धूल झोंक के डाल देते हैं, ये सब मिली भगत के साथ होता है। यानी जो बना रहा होता है बिल्डर, उसका भी उतना ही कसूर होता है कि जो इजाजत दे रहा होता है उसका भी इतना ही कसूर। और उसके बाद ये जब जानों का नुकसान होता है और ये सारी चीजें होती हैं तो इसका सारा मलबा हुकूमत वक्त पर आके गिरता है। अकरबा परवरी से काम ना लें तो ये चीजें रोकी जा सकती हैं। दुनिया भर के अंदर ये रुक रही हैं चीजें। ये अब ऐसी कोई चीज नहीं रही कि आज के दौर में ये आप नहीं कह सकते कि मुझे पता ही नहीं चला ये कैसे हो गया। सबको पता होता है कैसे हुआ, कहाँ से हुआ, किसने किया। सिर्फ एक स्ट्रॉन्ग एक्शन लेने की और पॉलिटिकल विल शो करने की जरूरत होती है। कराची के बाद लाहौर से भी आपको अफसोसनाक खबर दें, जहां 2 मेट्रो बसें आपस में टकराने से एक खातून जान बहक और 16 अफराद जख्मी हो गए। वजीर आला पंजाब ने नोटिस लेते हुए हुकाम से रिपोर्ट तलब कर ली। हादसा गज्जू माता के करीब पेश आया, जब मुखालिफ समत से आने वाली 2 बसें टकरा गई। इमदादी टीम्स ने मौके पर पहुंचकर जख्मियों को बसों से निकाला। 17 जख्मियों को जनरल अस्पताल मुंतकिल किया गया, जिनमें से एक खातून जख्मों की ताब ना लाते हुए जान बहक हो गई। हादसे से बसों को भी बुरी तरह नुकसान पहुंचा। वजीर आला पंजाब ने जख्मियों को इलाज की बेहतरीन सहूलियात फराहम करने की हिदायत की है और हुक्काम को मेट्रो बसों का सफर महफूज बनाने का हुक्म दिया है। और लाहौर से ही खबर, जहां बागबानपुरा में फायरिंग से 3 अफराद की जान ले ली गई। मरने वालों में 2 भाई भी शामिल हैं। इसी पर अपडेट्स हासिल करेंगे समा के नुमाइंदे जहांगीर खान से। जहांगीर, बताइएगा क्या बयान है पुलिस का इस वाक़े से मुताल्लिक? दरोगा वाला का इलाका है, जहाँ पर गोश्त की दुकान पर नामालूम अफराद ने फायरिंग की और फायरिंग के नतीजे में 2 भाई जिनकी की शनाख्त गनी और लब्बा के नाम से हुई है और इनका एक तीसरा साथी जो कि इनका कजन बताया जाता है इकबाल, ये तीनों मौका पर जाँ बहक हो गए हैं। पुलिस का ये कहना है कि अब तक की तफ्तीश में ये मालूम हुआ है कि बट ग्रुप के साथ इनकी कोई दरीना रंजिश चल रही थी। मुखालिफिन ने आज दुकान पर धावा बोला और अंधाधुंध फायरिंग किया, जिसके नतीजे में ये 3 हलाकतें हुई हैं। मुलजिमान मौका से फरार है, जिनकी गिरफ्तारी के लिए टीम रवाना कर दी गई है। इनकी लाशों को पुलिस ने तहवील में ले लिया है और मजीद वजूहात का तयन करने के लिए तफ्तीश शुरू कर दी गई है। पुलिस का दावा है कि जल्द मुलजिमान को भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा, लेकिन अभी तक कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई जा रही। दरिंदा दुश्मनी पर यह अफसोसनाक सूरत-ए-हाल पेश आई। अपडेट्स के लिए बेशुक्रिया जहांगीर। अब आपको ये बताएं कि अल अजीजिया रेफरेंस में तिब्बी बुनियादों पर साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को रिहाई मिलेगी या फिर कैद ही मुकद्दर होगी? इस्लामाबाद हाई कोर्ट आज बड़ा फैसला सुनाएगी। जेल या घर,
نواز شریف کی درخواست پر فیصلہ بس کچھ ہی دیر میں آنے والا ہے۔ العزیزیہ اسٹیل مل ریفرنس میں طبی بنیادوں پر سزا معطلی کی اپیل پر فیصلہ سنایا جانے والا ہے۔ مریم نواز والد کی رہائی کے لیے پر امید۔ فیصلے کے حوالے سے کیا توقع کریں؟ پوری امید ہے انشاءاللہ خیر ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی ڈویژن بینچ نے فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر 20 فروری کو فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ نواز شریف کے وکیل خواجہ حارث کا دعویٰ تھا کہ بیماری کا معاملہ سنجیدہ ہے، جیل کے ماحول کو اعصابی تناؤ کا باعث اور بیماریوں کی اصل وجہ بھی قرار دیا تھا۔ دوسری طرف نیب نے نواز شریف کی درخواست مسترد کرنے کی استدعا کر رکھی ہے۔ نواز شریف نے العزیزیہ ریفرنس میں سزا معطلی کے لیے 1 جنوری کو عدالت عالیہ سے رجوع کیا تھا۔ بعد میں میرٹ پر دائر درخواست واپس لیتے ہوئے طبی بنیادوں پر معطلی کی درخواست دائر کی گئی تھی۔ نواز شریف 3 ماہ قید کاٹ چکے ہیں، جس کے دوران چند دن سروسز اسپتال میں رہے اور 15 فروری سے جناح اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ تو فیصلے کی گھڑی آن پہنچی، نواز شریف کو لکھپت جیل میں ہی رہیں گے یا رہائی کا پروانہ ملے گا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ میں العزیزیہ ریفرنس پر طبی بنیادوں پر سزا معطلی کی درخواست کا فیصلہ کچھ دیر بعد سنایا جائے گا۔ اسی پر اپڈیٹس حاصل کریں گے سما کے نمائندے عادل تنولی سے۔ عادل، گزشتہ سماعتوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ کارکنان یہاں پر پہنچتے ہیں اور رہنما یہاں پر پہنچتے ہیں، آج بھی کچھ ایسی صورتحال؟ جی دیکھیں، العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کو 24 دسمبر کو سزا سنائی گئی تھی اور اس کے خلاف جب نواز شریف کے وکلاء کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل کی گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا ڈویژنل بینچ جو ہے جسٹس محسن اسرکیانی اور جسٹس عامر فاروق پر مشتمل، وہ آج اس کا طبی بنیاد پر جو نواز شریف کی سزا معطلی کی درخواست ہے اس پر فیصلہ سنائے گا۔ آج 12:30 بجے کا وقت مقرر کیا گیا تھا، تاہم دونوں جج صاحبان جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ چکے ہیں اور 12:30 بجے کا وقت مقرر ہے یہ فیصلہ سنانے کا۔ 3 جنوری کو نواز شریف کی جانب سے اپیل دائر کی گئی تھی، تاہم نواز شریف کو جب بیماری میں مبتلا ہوئے اور لاہور کی مختلف اسپتالوں میں بھی ان کا علاج کرواتے رہے، ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب اور جیل حکام کی جانب سے بھی رپورٹ پیش کی گئی جس پر نیب اور کی جانب سے دلائل بھی دیے گئے۔ تاہم خواجہ حارث کی جانب سے یہ دلائل دیے گئے تھے کہ نواز شریف کا 2018 میں جب ان کو سزا سنائی گئی تھی اس وقت بھی دل کا دورہ پڑا، جس کی وجہ سے ان کی سزا معطلی کی درخواست دائر کی گئی۔ آج تاہم 12:30 بجے کا وقت مقرر کیا گیا ہے جس پر یہ فیصلہ سنایا جائے گا۔ 3 جنوری کو نیب خواجہ حارث کی جانب سے یہ اپیل دائر کی گئی تھی۔ اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کے خاصی کارکنان کی جو تعداد ہے وہ بھی یہاں پر پہنچی ہے۔ سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی، مریم اورنگزیب اور اس کے علاوہ پرویز رشید اور دیگر کارکنان کی خاصی تعداد جو ہے وہ یہاں پر پہنچ چکی ہے۔ جو مین لیڈر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے وہ آتا عدالت میں جا چکے ہیں، لیکن سیکیورٹی اور آتا عدالت میں رش کی بنا پر مسلم لیگ نون کے جو کارکنان ہیں ان کو باہر روکا گیا ہے۔ خاصی تعداد میں کارکنان کی جانب سے نواز شریف اور شہباز شریف کے حق میں نعرے بازی بھی کی جا رہی ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما اور جو کارکنان یہاں پر پہنچے ہیں ان کی جانب سے اس بات کی امید کی جا رہی ہے کہ آج نواز شریف کی ضمانت جو ہے وہ کنفرم ہو جائے گی۔ تاہم 12:30 بجے کا وقت مقرر کیا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژنل بینچ کی جانب سے۔ 20 فروری کو یہ فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا اور آج یہ فیصلہ سنانا ہے، جس کو سننے کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنماؤں اور کارکنان کی خاصی تعداد اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کارکنان کی بڑی تعداد یہاں پر موجود ہے، جبکہ جو رہنما ہیں وہ اس وقت احاطہ عدالت میں پہنچنے میں کامیاب ہوئے ہیں اور سب کو یہی امید ہے کہ ان کے قائد کو آج رہائی کا پروانہ مل جائے گا۔ تاہم اس حوالے سے فیصلہ اب سے چند لمحات بعد سنا دیا جائے گا۔ بالکل، یہ فیصلہ اب سے چند لمحات بعد سنا دیا جائے گا۔ اسی پر ہم ڈسکشن بھی کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیو سے اینکر پرسن انبر شمسی موجود ہیں، جبکہ لاہور اسٹوڈیو سے ہمارے ساتھ علی حیدر بھی ہیں۔ علی، اس کیس کے پس منظر کو بھی سامنے رکھتے ہوئے اور اب چونکہ یہ درخواست طبی بنیادوں پر دائر کی جا رہی ہے رہائی کے لیے، نواز شریف صاحب کو کتنا فائدہ پہنچ سکتا ہے آج؟ کیا امکانات ہیں؟ دیکھیں، اس پر بات کرنا فی الحال مشکل ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں ناممکن ہوگا کہ فیصلہ کیا آتا ہے، اور فیصلہ جو بھی آتا ہے اس کے لیے میرا خیال ہے کہ میاں صاحب خود بھی تیار ہیں، ان کی فیملی بھی تیار ہے، ان کو خود بھی امید تھی کہ فیصلہ شاید ان کے حق میں آ جائے۔ اور اگر ہم ایک پیٹرن دیکھیں، میں دوبارہ بڑی محتاط انداز میں بات کر رہا ہوں، پیٹرن یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کو بھی بیل مل جاتی ہے، حمزہ شہباز شریف صاحب کو باہر جانے کی اجازت بھی مل جاتی ہے اور ساتھ میں ان کا اسٹے جو ہے وہ ایکسٹینڈ بھی ہو جاتا ہے، اور اسی پیٹرن کو اگر فالو کریں تو پھر شہباز شریف صاحب اور حمزہ صاحب کے پاس نواز شریف صاحب بھی کچھ پر امید نظر آ رہے ہیں کہ شاید ان کو بھی ضمانت مل جائے گی۔ اصل مقصد اس کے پیچھے کیا ہے؟ دیکھیں، اصل مقصد جو اس وقت پوری جو قیادت ہے نون لیگ کی، وہ یہ چاہتی ہے کہ میاں صاحب فی الحال ایک بریک لیں،
وہ باہر جا سکیں, کیونکہ اس کے بعد جو اگلا مرحلہ ہوگا وہ ہوگا میاں صاحب کا باہر جانا. اس بریک کا اور اس وقفے کا جو ہے وہ میاں صاحب فائدہ اٹھائیں گے, وہ اپنے آپ کو کمپوز کریں گے, واپس آئیں گے اور دوبارہ جو ہے وہ چونکہ ایک بہت بڑی جنگ ہے جو انہوں نے آگے چل کے لڑنی ہے. یہ کیسز کویش نہیں ہو رہے ہیں, یہ کیسز ختم نہیں ہو رہے ہیں, ان میں ان کو ضمانت مل رہی ہے, پیشیاں بھگتنا پڑیں گی, کیس پھر بھی چلتا رہے گا, اس پر جو ان کی اپیلیں ہیں اس پہ سنوائی جو ہے وہ ہوتی رہے گی. تو یہ تمام چیزیں ابھی میاں صاحب کو ہینڈل کرنی ہیں اور یہ ایک بہت لمبا سفر ہے جو انہوں نے طے کرنا ہے. بالکل علی, آپ نے درست کہا کہ یہ کیس ابھی ختم نہیں ہوگا, ضمانت کا معاملہ ہے, اس پر آج فیصلہ دیا جا سکتا ہے اور میرٹ پر نہیں بلکہ طبی بنیادوں پر یہ صورتحال اب آگے بڑھ سکتی ہے. عنبر شمسی, آپ سے جاننا چاہیں گے آپ کو کیا لگتا ہے, کافی پر امید ہمیں دکھائی دے رہے ہیں مسلم لیگ نون کے کارکنان ہو, چاہے سابق وزیر اعظم کی صاحبزادی, گزشتہ روز بھی ہم نے دیکھا کہ امید کا اظہار ان کی جانب سے کیا گیا کہ آج انہیں بیل گرانٹ کر دی جائے گی, تو کیا لگتا ہے آپ کو معاملات کہاں جا رہے ہیں؟ جی ابھی تک ماہر قانون ہے ان کا بھی کہنا ہے, جو تجزیہ کار ہے ان کا بھی کہنا ہے, لگ رہا ہے ایسا کہ جو گزشتہ ایک مہینے میں اور اس سے زیادہ جو ایک ان کی طبیعت کے حوالے سے جو مختلف بورڈز بھی بنے تھے, پنجاب حکومت نے بھی بنائے تھے, اس کی جو رپورٹ سامنے آئی تھی, ایسا ہی ظاہر ہو رہا ہے کہ آج ممکن ہے کہ میاں نواز شریف کو بیل ہو جائے گی. لیکن ظاہر ہے ابھی تک تو فیصلہ نہیں آیا, جب فیصلہ آئے گا ہمیں معلوم ہوگا کہ یہ جو تجزیہ ہے, یہ جو پیش گوئی ہے درست ہے یا نہیں ہے. لیکن ساتھ ساتھ ظاہر ہے اس کے ہم سیاسی اثرات بھی ہم دیکھ رہے ہیں. ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ بہت عرصے سے نہ صرف میاں نواز شریف جب وہ پیشی کے لیے بھی جاتے تھے وہ کہتے تھے میں خاموش ہوں, میں بول نہیں سکتا. مریم نواز شریف بھی جب ان کا ٹویٹر ہینڈل ایک دفعہ دوبارہ سے ایکٹیویٹ بھی ہوا, امید کی جا رہی تھی کارکنان کی طرف سے, پاکستان مسلم لیگ نواز کے کارکنان کی طرف سے, کہ وہ دوبارہ سے سیاست پر متحرک ہو جائیں گے. بالکل عنبر, آپ نے بہت اہم جانب یہ اشارہ کیا ہے, نہ صرف سیاست پر اثرات نظر آئیں گے بلکہ نواز شریف کی سیاست پر اب سوالات بھی اٹھیں گے کہ یہ سیاست جائے گی کس طرف. علی اور عنبر, آپ ہمارے موجود رہیے, فیصلہ کچھ دیر بعد آئے گا اور فیصلے کے ممکنات کیا ہیں, اثرات کیا ہیں, اس پر بھی بات کریں گے, لیکن ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے. اہم خبر آپ کو دیں, اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ ریفرنس میں طبی بنیاد پر سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی سزا معطلی کی درخواست مسترد کر دی ہے. اہم خبر ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ ریفرنس میں طبی بنیادوں پر سزا معطلی کی درخواست مسترد کر دی ہے. امید ظاہر کی جا رہی تھی نون لیگ کے کارکنان اور رہنماؤں کی جانب سے کہ آج سابق وزیر اعظم کو رہائی کا پروانہ مل جائے گا, لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے محفوظ شدہ فیصلہ اب سنا دیا ہے اور نواز شریف کی سزا معطلی کی درخواست مسترد کر دی گئی ہے. سابق وزیر اعظم نواز شریف کی جانب سے درخواست دائر کی گئی تھی کہ ان کو طبی بنیادوں پر رہائی دی جائے. ان کی درخواست سے ضمانت مسترد کر دی گئی ہے. 20 فروری کو یہ فیصلہ محفوظ ہوا تھا, 25 فروری آج کے روز یہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے. نواز شریف کی درخواست سے ضمانت مسترد ہو چکی ہے. اسی پر اپڈیٹس حاصل کریں گے سما کے نمائندے عادل تنولی سے. عادل, جو گراؤنڈ بنایا گیا تھا وہ طبی بنیادوں کو بنایا گیا تھا, لیکن اس پر درخواست مسترد ہو گئی ہے, کیا اپڈیٹ کریں گے آپ؟ جی دیکھیں 20 فروری کو یہ فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا. نواز شریف کی طبی بنیادوں پر جو درخواست کی گئی تھی, اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژنل بینچ نے جسٹس محسن ناصر کیانی اور جسٹس عامر فاروق پر مشتمل بینچ نے آپ سے کچھ دیر قبل یہ فیصلہ سنایا ہے اور نواز شریف کی جو درخواست کی گئی تھی وہ مسترد کر دی ہے. اور اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں خاصی تعداد جو مسلم لیگ نون کارکنان کی تھی وہ بھی نعرے بازی کرنا شروع ہو. ٹھیک ہے, کارکنان کی جانب سے یہاں پر نعرے بازی بھی کی جا رہی ہے سابق وزیر اعظم نواز شریف اور شہباز شریف کے حق میں. اسی پر مزید اپڈیٹس حاصل کریں گے. سما کے نمائندے سہیل رشید بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سہیل, فیصلہ سنا دیا گیا, اپڈیٹ کیجیے گا. جی ایسا ہی ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ سنا دیا ہے اور نواز شریف کی جانب سے طبی بنیادوں پر سزا معطلی کے لیے دائر درخواست کو مسترد کر دیا گیا ہے, درخواست کو خارج کر دیا گیا ہے. جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن ناصر کیانی نے اب سے تھوڑی دیر پہلے یہ فیصلہ سنایا ہے. جسٹس عامر فاروق نے فیصلہ پڑھ کر سنایا. مختصر فیصلے میں یہی کہا کہ یہ درخواست مسترد کی جاتی ہے, جس کے بعد ججز دوبارہ چیمبر میں چلے گئے ہیں. نواز شریف کی جانب سے دائر درخواست پر فیصلہ سننے کے لیے ان کی وکلا کی ٹیم بھی یہاں پہنچی تھی. نون لیگی رہنماؤں کی بڑی تعداد یہاں پر موجود تھی, جن کی موجودگی میں یہ فیصلہ سنایا گیا ہے. اوپن کورٹ میں یہ فیصلہ اب سے تھوڑی دیر پہلے جو 20 فروری کو محفوظ کیا گیا تھا
मुआवजा सुना दिया गया है। जो एक इनकी जानिब से रिलीफ मांगा गया था नवाज शरीफ की जानिब से कि उनका इलाज सिर्फ रिहाई की सूरत में मुमकिन है, उससे मुतमय्यन नहीं हुई है अदालत और उस दरखास्त को खारिज कर दिया गया है इस अदालत की इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से। अब नवाज शरीफ के पास इस फैसले के खिलाफ सिर्फ एक ही रास्ता है, सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का। वो इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से में दरखास्त दायर कर सकते हैं। ताहम मजीद जो वजूहात हैं वो जब तफसीली फैसला जारी होगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से तहरीरी फैसला सामने आएगा, उसमें सामने ठीक है, अब तहरीरी फैसला इसका इंतजार किया जाएगा और मुमकिन तौर पर साबिक वज़ीर आज़म या मोहम्मद नवाज शरीफ के वकला अब इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं। इसी तमाम तर मामले पर बात करेंगे। हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है, खालिद अजीम साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, अदनान आदिल, अहमद वली साहब भी हमारे साथ मौजूद है, जबकि अली हैदर और अंबर शमसी भी हमारे साथ मौजूद हैं। खालिद अजीम साहब, ये बताइएगा कि क्या ये फैसला एक्सपेक्टेड था? माजी को मद्देनजर रखा जाए तो जो तिब्बी बुनियादों पर दायर की जाने वाली दरखास्तें होती हैं, सियासतदानों को उसमें फ़ायदा भी मिलता है, तो आज का ये फैसला मुमकिन तौर पर क्या समझा जा सकता है कि ऐसा ही फैसला आना था? देखिए, इसमें इन्हिसार जो है वो किया जाता है उन तिब्बी रिपोर्ट्स के ऊपर। मेडिकल रिपोर्ट्स जो आती हैं वहाँ देखा जाता है कि कितनी ज़रूरत है इस बात की कि इस शख्स को जेल से बाहर रख के इलाज की सहूलत प्रोवाइड की जाए। वैसे तो प्रोसेस ये भी है कि जेल के अंदर कोई शख्स अगर बीमार होता है तो जो भी मुतल्लिका अस्पताल है उसमें उनको मुंतकिल कर दिया जाता है और वहाँ उनका इलाज होता है। और जो इस वक्त मियां साहब का इलाज हो रहा है, अगरचे वो वहाँ पे मुतमिन नहीं है, लेकिन उसके लिए वो कोई ना कोई और अंदाज इख्तियार कर सकते हैं। फौरी तौर पे शायद उसके लिए रिहाई का अमल जो है वो मुमकिन नहीं होता। तो ये इसी चीज़ को कंसिडर किया है अदालत ने। ये देखा है कि जो मेडिकल रिपोर्ट्स आई हैं उनकी रोशनी में मियां साहब का जिस अंदाज में इलाज हो रहा है वो काफ़ी है, और इसी वजह से जो उनकी सजा मुअत्तली की दरख्वास्त है उसको मुस्तरद कर दिया गया है। अब वो दूसरी जो दरख्वास्त थी जो इससे पहले उन्होंने दी हुई थी, ये अपील का फैसला मेरे हक में होने का इम्कान है, इस वजह से मेरी सजा मुअत्तल की जाए, वो दरख्वास्त खुद वापस ले चुके हैं मियां साहब के वकला। और अब यही एक दरख्वास्त मौजूद थी जिसमें तिब्बी बुनियादों पे ये कहा गया था कि इलाज के लिए उनकी सजा मुअत्तल की जाए। अदालत ने इस मौक़िफ़ को तस्लीम नहीं किया और बैत के इस मौक़िफ़ को तस्लीम किया है कि मियां साहब अगर बीमार हैं तो उनके इलाज के लिए जो भी दूसरे रास्ते हैं वो सारे के सारे उनको प्रोवाइड किए जा रहे हैं और इसमें उनके इलाज के रास्ते में कोई रुकावट नहीं है, लिहाजा सजा की मुअत्तली की ज़रूरत नहीं है। और इसी चीज़ को कबूल बिल्कुल खालिद साहब, तिब्बी रिपोर्ट इसमें बहुत ज़्यादा अहम थी और इसी में ये रेकमेंड भी किया गया था कि एंजियोग्राफी ये बहुत अहम है, तो इस हवाले से भी अब देखना होगा। अदनान आदिल साहब, आपको क्या लगता है स्ट्रेटजी अब क्या होगी मुस्लिम लीग नून की? सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाएंगे या अब इस केस को यहीं से आगे परसू करेंगे? मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, क्योंकि ये तो एक तो हम देख चुके हैं कि 4 कम से कम मेडिकल बोर्ड बन चुके हैं नवाज शरीफ साहब की सेहत के मुआयने के लिए, और अभी भी एक बोर्ड जो है उसकी वो ज़ेर निगरानी उनका इलाज लाहौर के जिन्ना अस्पताल में हो रहा है। उनके इतने बेशुमार टेस्ट हो चुके हैं अब तक जब से उनको ये तकलीफ़ का सामना हुआ है, और उन्होंने शिकायत की थी कि मुझे कुछ दर्द महसूस हो रहा है हाथों में। और लेकिन हमने ये भी सुना है कि नवाज शरीफ जो है अपनी एंजियोग्राफी जो कि डॉक्टर्स ने रिकमेंड की है वो पाकिस्तान में नहीं कराना चाहते, वो लाहौर के कम से कम अस्पतालों में नहीं कराना चाहते। तो उसके लिए अब उनके पास एक ही चारा है कि वो सुप्रीम कोर्ट जाएं इस फैसले के ख़िलाफ़, और जब ये तफसीली फ़ैसला आ जाएगा तो वहाँ अपील करें। लेकिन एक बात है कि सियासी तौर पर ये उनके लिए खासा सेटबैक होगा, क्योंकि मरियम नवाज़ का जैसा कि आप अभी ख़बर चला रहे थे कि उन्होंने कहा था कि अच्छे दिन आ रहे हैं, फतह का दिन करीब है, तो वो जो एक यूफोरिया क्रिएट हुआ था मुस्लिम लीग की सफ़ों में कि अब शायद नवाज शरीफ वापस आ जाएंगे, और जब वो तिब्बी बुनियादों पर वापस आ जाएंगे, रिहा हो जाएंगे, तो इस बहाने वो कारकुनों से भी मिल लेंगे और पार्टी में एक नई जान पड़ जाएगी। क्योंकि जो एक बददिली फैली हुई है पार्टी में, और पार्टी को कायम रखने के लिए और मजबूत रखने के लिए कि ये बिखरे ना और फाल रहे, नवाज शरीफ का कारकुनों से मिलना और लीडर से मिलना बहुत अच्छा होता पार्टी के लिए, वो अब मुमकिन नहीं हो सकेगा फौरी तौर पर। और ये भी सोचा जा रहा था कि अगर नवाज शरीफ जमानत पर रिहा हो जाते हैं तो इससे ये तासुर होगा। जैसे हमारे साथ ही रहिए, इस वक्त वजीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। चौहान साहब, दरखास्त जमानत मुस्तरद हो गई, मुस्लिम लीग नून पहले ही कह रही है कि ना नवाज शरीफ को वो सहूलियात दी जा रही हैं मुनासिब जो वो चाहते हैं, इस फैसले के बाद क्या समझते हैं, क्या रिएक्शन होगा उनका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि अदालत ने बिल्कुल सही फ़ैसला दिया है। अगर इसी क्राइटेरिया को मान लिया जाए कि जो मुजरिम है उसकी मर्ज़ी के मुताबिक इलाज किया जाएगा और वो जहाँ जाना चाहता है मुल्क से बाहर या मुल्क के अंदर किसी भी अस्पताल में जाके अपना इलाज करवाना चाहता है, अगर ये क्राइटेरिया मान लिया जाए, ये असूल मान लिया जाए,
تو پھر پاکستان کی جیل میں موجود ہر قیدی کو یہ رائٹ حاصل ہونا چاہیے، چاہے وہ غریب ہے، چاہے وہ امیر ہے، چاہے وہ چھوٹا ہے، چاہے وہ بڑا ہے، کہ وہ بھی پھر جو ہے وہ کوئی ملک کے باہر، کوئی ٹرکی جا کے، کوئی امریکہ جا کے، کوئی لندن جا کے، کوئی کراچی جا کے، کوئی جناب لاہور کے کسی اسپتال میں اپنی مرضی سے جا کے جناب وہ بستر پہ لیٹے اور اپنا علاج کروائے۔ اگر ان کا کرائٹیریا مان لیا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں فیصلہ بالکل ٹھیک ہے۔ پاکستان کے اندر ہر قسم کی فیسلٹی موجود ہے، ہم ہر قسم کی فیسلٹی ان کو دینے کو تیار ہیں ان کے علاج کے لیے۔ تو عدالت بالکل فیاض صاحب، فیسلٹی دینے کو آپ تیار ہیں۔ اینجیوگرافی کا معاملہ وہ بھی بہت اہم ہے، اس پر بھی آپ سے بات کریں گے۔ اس وقت سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ میڈیکل پینلز نے بیماری کی تشخیص بھی کی اور علاج کے لیے، فوری علاج کے لیے انہوں نے ریکمنڈیشنز بھی دی۔ بہرحال ہمیں ہمیشہ عدالتوں کے فیصلوں کا احترام رہا ہے، اس فیصلے کا بھی احترام کرتے ہیں، اور جو بھی مزید قانونی راستے ہیں ان کو انشاءاللہ اپنایا جائے گا۔ ہمیں پوری امید تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اس علاج کے لیے بیل کو قبول کرے گا، نہیں ہوئی، مایوسی ضرور ہے، لیکن عدالتوں کے فیصلوں کا احترام بھی ہے۔ سوال، کوئی سوال کرنا ہے؟ کوئی سوال کر لیں۔ بس میرا خیال ہے کہ یہ اسی موضوع کے اوپر ایشو پہ سوالات رہیں تو بہتر ہے۔ اس سے سر اگلا بالکل جائیں گے۔ ہمیں جتنے قانونی راستے اویلیبل ہیں وہ ضرور ہم اپنائیں گے، یہ ہمارا حق ہے۔ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپیل میں بھی جائیں گے اور ہمیں کبھی امید ہے کہ ہمیں ضرور انصاف ملے گا۔ جی شروع نہیں ہوا اینجیوگرافی، نہیں شروع، جی ابھی اینجیوگرافی نہیں ان کی ہوئی۔ جو علاج چاہیے وہ جیل کے اندر میسر نہیں ہوتا، اس کے لیے باہر ہونا ضروری ہے، اس لیے بیل اپلیکیشن کی گئی تھی۔ پاکستان میں ہی علاج کروانا چاہیے، پاکستان میں بھی ہو سکتا ہے، پاکستان سے باہر بھی ہو سکتا ہے، لیکن جیل کے ماحول کے اندر یہ علاج نہیں ہوتے۔ چلیں جی، بس بہت شکریہ۔ رہنما اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور کہا یہ جا رہا ہے ان کی جانب سے کہ ہر قانونی راستہ اسے اپنائیں گے، اپیل میں سپریم کورٹ میں جائیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ امید کا اظہار بھی کیا کہ انہیں عدالتوں سے ہی انصاف ملے گا۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض حسن چوہان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فیاض صاحب، گفتگو سنی آپ نے سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی، وہ یہ کہتے ہیں کہ بیماری کی تشخیص کی جا چکی، علاج بھی ریکمنڈ کیا جا چکا، تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اینجیوگرافی یہ ریکمنڈ کی گئی تھی، اب پنجاب حکومت یا اس وقت جو حکومت وقت ہے وہ کس طریقے سے اس معاملے کو اب آگے لے کر چلے گی؟ کیونکہ اعتراضات سروسز اسپتال، جناح اسپتال، اس حوالے سے بھی مسلم لیگ نون کے موجود ہیں۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ میں حیران ہوں شاہد خاقان عباسی صاحب کی گفتگو کے اوپر کہ شرم سے ڈوب مر جانا چاہیے ان کو کہ 40 سال سے یہ اقتدار میں رہے ہیں، پچھلے 10 سال یہ لگاتار اقتدار میں رہے پنجاب کے۔ کیا پنجاب کے اندر ایک ہسپتال بھی ایسا نہیں ہے کہ جس کو یہ اتنا بہتر نہیں بنا سکے؟ اگر ان کا کرائٹیریا مان لیا جائے کہ یہاں پہ ان کے لیے فیسلٹیز اچھی نہیں ہے تو پھر جو ہے نا الزام کا پھندا اور توپ تو ان کے گلے میں پڑتا ہے نا۔ 40 سال سے یہ اقتدار میں تھے، شرم سے ڈوب مر جانا چاہیے آل شریف کو بھی اور نون لیگ کے حواریوں کو بھی کہ وہ کوئی ایسا ہسپتال تیار نہیں کر سکے پنجاب کے اندر کہ جہاں پہ کوئی آدمی اپنا علاج کرا سکے۔ جناب والا، میں تو کئی دنوں سے کہہ رہا ہوں کہ ان کا پاکستان کے اندر نہ دل لگ رہا ہے نہ دا لگ رہا ہے۔ بنیادی بات یہ ہے، ان کی طبیعت بہتر ہے، ان کی نیت بہتر نہیں ہے۔ یہ بنیادی طور پہ پتلی گلی سے باہر بھاگنا چاہتے ہیں اپنی اس بیماری کو بہانہ بنا کر۔ اگر بیماری دیکھنی ہے، میں نے آج سے 3 دن پہلے ایک بات بریک کی تھی، آج آپ کے پروگرام کے ذریعے سے دوبارہ بریک کرتا ہوں، ذرا اس کو ذرا ہائی لائٹ کیجئے گا۔ خلیفے کی خطائیاں کھاتے ہیں نواز شریف صاحب، خلیفے کی خطائیاں۔ لاہور میں خلیفے کی خطائی بڑی مشہور ہے، انتہائی ثقیل قسم کی خطائی ہوتی ہے جس میں پستہ، بادام، دیسی گھیو، میں کہتا ہوں 24 سال کا جانا جوان بھی خلیفے کی خطائی 4 دن لگاتار کھائے تو اس کے دل کی کوئی نہ کوئی وین یا شریان بند ہو جائے گی۔ یہ پچھلے 1 سال سے جیل کے اندر، میں اس بندے کو جانتا ہوں، میرا عزیز ہے جو ان کا بھی قریبی ہے، وہ آئی وٹنس ہے جانا، اس نے آ کے مجھے خود بتایا۔ تو جناب والا کیوں جھوٹ بولتے ہیں آپ؟ جناب جناح ہاسپٹل میں آپ کو لایا گیا، آتے ہی آپ نے جناب بڑے گوشت کے جناب کباب۔ لیکن فیاض صاحب، اس میں اہم چیز یہ ہے کہ میڈیکل بورڈ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ معاملات ہیں ان کے ساتھ اور کچھ کمپلیکیٹڈ معاملات ہیں، اینجیوگرافی وہ اسی لیے ریکمنڈ کر رہے ہیں۔ تو آپ جی میں بتاتا ہوں آپ کو جناب والا 5 بورڈ بنے۔ پہلا بورڈ بنایا
उसने अपनी सबमिशंस दी, सबमिशन साफ क्लियर थी कि जनाब कोई इतना बड़ा इशू नहीं है, 60 साल की उम्र के बाद हर बंदे को जिसको हल्का फुल्का ब्लड प्रेशर या शुगर का मर्ज होता है उसका दिल का बायां हिस्सा थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। और जनाब वो उन्होंने कहा कि यहाँ पे इलाज मुमकिन है। दूसरा बोर्ड आया, उसने भी यही सबमिशन दी, तीसरा बोर्ड हुआ, उसने भी यही सबमिशन दी, चौथा हुआ, उसने भी यही सबमिशन दी, पांचवें की भी रिपोर्ट यही है कि पाकिस्तान के अंदर ये इलाज मौजूद है। लेकिन मजाक का निशाना अपने आप को नवाज शरीफ साहब ने, मरियम नवाज साहिबा ने और आले शरीफ ने खुद बनाया। वो किस तरह? जेल गए, जेल से कहते हैं जी हमें अस्पताल भेजो, अस्पताल भेजा, शोर मचाना शुरू कर दिया हमें जेल भेजो, फिर जेल भेजा, जेल से फिर शोर मचाया कि हमें अस्पताल भेजो, अस्पताल लाए गए तो कार्डियोलॉजी के डिपार्टमेंट के अंदर उनको ले जाया गया, वहां जाके इनकार कर दिया। उसके बाद एक कमरा, फिर दूसरा कमरा, फिर तीसरा कमरा, फिर जाके गायनाकोलॉजी के जो आपका वार्ड है उसके जनाब बेड पे जाके जनाब वो लेट गए कि मुझे ये वाला कमरा पसंद है। अब मुझे ये बताएं, मजाक का निशाना फैयाजुल हसन चौहान ने बनाया उनको कि जनाब उन्होंने खुद बनाया अपने आप को? चौहान साहब, आपकी बातों से लगता है कि आप नवाज शरीफ की बीमारी पर शक कर रहे हैं। खालिद अजीम साहब, अब ये जो फैसला आया है इसके बाद शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने गुफ्तगू की है, ये कहा है कि हम कानूनी ऑप्शंस जो हमारे पास हैं वो इस्तेमाल करेंगे। इस फैसले से वो मायूस नजर आ रहे हैं, हम कह रहे जेल के अंदर इलाज नहीं हो सकता, फैसले का एहतराम करते, लेकिन मायूसी दिख रही थी उनके चेहरे से। जी देखिए, मायूसी तो यकीनन वो जो इस वक्त तक बातें हो रही थी वो यही थी कि शायद उनको बहुत तवक्को थी इस बारे में कि उनको बेल मिल जाएगी, लेकिन फिर मामला यही है कि जेल के अंदर जो कैदी मौजूद होते हैं उनके लिए भी इलाज का एक तरीक़ाकार मौजूद है। वो मुतल्लिका हॉस्पिटल जो है उनमें रेफर कर दिया जाता है, क्योंकि जिंदगी का बचाना जो है वो बहुत लाजमी इस लिहाज से बन जाता है कि वो आइन के आर्टिकल 9 को इन्वोक किया जाता है कि जिंदगी हर शख्स का बुनियादी हक है और उसको महफूज करने के लिए उसका सेहतमंद होना, उसका तंदुरुस्त होना जरूरी है। अलबत्ता ये देखना है कि जो मेडिकल बोर्ड्स हैं क्या उनकी कोई रिकमेंडेशन इस किस्म की थी, क्योंकि बुनियादी दरख्वास्त जो है वो सजा मौतली की थी, मुल्क से बाहर जाने की नहीं थी। न ही किसी जगह पे ये बात कही गई, अस्पताल में भी ये बात नहीं हुई कि उनका इलाज चूंकि बैरून मुल्क हो चुका है लिहाजा उनको बैरून मुल्क जाने की ही इजाजत दी जानी चाहिए। आज की जो दरख्वास्त है और जो फैसला आया है वो भी इसी बुनियाद पे है कि उनको सजा मुअत्तल करने की उनकी जरूरत नहीं है। इलाज का जो तरीकाकार अपनाया गया है उसी को अदालत ने साथ किया है, उसी से अदालत ने ये कहा है कि ये दुरुस्त है। जिस अंदाज में उनको फैसिलिटीज दी जा रही हैं इसमें सजा मुअत्तल करने की जरूरत नहीं। अलबत्ता इलाज के हवाले से किसी किस्म का जो भी फैसिलिटीज यहाँ पे हैं उन से इस्तेफादा करने के लिए उनको कहीं से नहीं रोका गया, और न ही जो इस वक्त तक जेल हुकाम है उनकी जानिब से भी काफी हद तक इस चीज को आगे बढ़ाया गया है। उसमें इत्मीनान मियां साहब का हुआ या नहीं हुआ ये दूसरी बात है, लेकिन इलाज के हवाले से उनको फैसिलिटेट भी किया जा रहा है और इस वक्त भी वो बिल्कुल। और हमने देखा कि 5 मेडिकल बोर्ड्स भी इस हवाले से बनाए गए जिस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार गाहे बगाहे मुस्लिम लीग नून करती रही है। अंबर, डिसीजन अब सामने आ चुका है और मुमकिन तौर पर अब मुस्लिम लीग नून सुप्रीम कोर्ट जा रही है और अदालतों पर अब भी वो उम्मीद का इजहार कर रहे हैं कि यहीं से उन्हें इंसाफ मिलेगा। तो आपको कुछ पॉलिसी में शिफ्ट नजर आता है? इससे पहले हमने देखा कि जब भी फैसला मुस्लिम लीग नून के खिलाफ आया काफी सख्त स्टांस होता था उनका, लेकिन आज ये मामला नहीं था। जी, मुस्लिम लीग नवाज ने तो आपने देखा है कुछ अरसे से अदालतों के खिलाफ जो इससे पहले बयानात आते थे वो नहीं दे रहे, बल्कि इसलिए क्योंकि अदालतों ने उनके हक में भी कुछ फैसले आए हैं। अब आप मियां शहबाज शरीफ का ही फैसला देख लें, उनको जो जमानत पे रिहा किया गया था लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से, ये भी उस फैसले में यहाँ तक कहा गया था कि नैब ने सबूत नहीं पेश किए थे कि मियां शहबाज शरीफ ने इख्तियारात से तजावुज़ किया था आशियाना हाउसिंग स्कीम के मामले में। तो ऐसे ही नज़र आ रहा है कि जो पॉलिसी है जो एक तरह की खामोशी की या कह सकते हैं कि जो सख्त बयानात नहीं दे रहे वो कुछ हद तक काम भी आ रही है। जहाँ तक मियां नवाज शरीफ का मामला है, देखें इतना तो तय है कि आपको एतराज़ हो या ना हो, 5 मेडिकल बोर्ड तो बन चुके हैं, उनको अस्पताल भी लेकर जाया गया था, तो शायद ये मैं नहीं कह सकती कि, लेकिन लगता है कि जो मेडिकल ग्राउंड्स पे जो अप्लाई किया था बेल के लिए भी कमज़ोर थी। आपको ये भी याद होगा कि 1 जनवरी को भी अल अज़ीज़िया रेफरेंस के खिलाफ अपील दायर की थी मियां नवाज शरीफ के वकील ने, और वो भी रिजेक्ट हो गई थी क्योंकि कहा जा रहा था नामुकम्मल है। तो अब कानूनी रास्ता ही है मियां नवाज लीग के पास। 2 साल से ये केसेस तो लड़ रहे हैं, जुलाई से ये तो सारा मामला चल रहा है
اور سپریم کورٹ کے پاس بھی جا سکتے ہیں. یہ اب راستہ لگتا ہے کہ وہ اختیار کریں گے. بالکل یہ آپشنز مسلم لیگ نون کے پاس ہیں جو وہ استعمال کر سکتے ہیں. احمد ولی صاحب، جب ان 2 ریفرنسز کا فیصلہ آیا تھا العزیزیہ اور فلیگ شپ کا، تو ایک میں سزا ہوئی، ایک میں 7 سال قید ہوئی، تو یہ لگا کہ کچھ نرمی برتی جا رہی ہے. کیا آج کے اس فیصلے کو لے کر ایکسپیکٹیشن تھی مسلم لیگ نون کی کہ طبی بنیادوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کچھ نرمی دکھائی جائے گی، اور برعکس ہوا اس کے؟ جی بالکل ان کی امیدوں کے برعکس ہوا ہے. ان کو پوری امید تھی کہ طبی بنیادوں کے اوپر ان کو عارضی رہائی مل جائے گی، اور کیس تو کیونکہ چلنا ہے ابھی. تو اس کے بعد دوسرا یہ کہ ایک تاثر جو ابھرا تھا کہ کوئی ڈیل ہو رہی ہے گورنمنٹ کے ساتھ یا کسی ادارے کے ساتھ، تو آج وہ تاثر بھی زائل ہو گیا اس فیصلے کے بعد. اور دوسرا یہ ہے کہ جیسے حکومت جو کہتی ہے، جیسے ابھی فیاض الحسن چوہان صاحب جو کہہ رہے تھے کہ علاج کے لیے یہاں پہ سہولتیں کافی ہیں اور ان کو علاج یہاں پہ مل سکتا ہے، اور خاص طور پر عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ باہر کے ملکوں میں علاج کرانے کی کیا ضرورت ہے. آپ دیکھیں کہ ملالہ جو ہے اگر ان کو انگلینڈ نہ لے جایا جاتا تو وہ بچ نہیں سکتی تھی. تو اسی طرح سے ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ جو افورڈ کر سکتا ہے وہ بہتر سے بہترین علاج جو ہے اپنا کروائے، اور کہیں بھی جا کر اس کو کروانا پڑے. خدا نخواستہ اگر پاکستان تحریک انصاف کی کسی شخصیت کو کچھ ایسا ہو جاتا ہے، طبی بنیاد کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، علالت ہو جاتی ہے ایسی، اور ان کو وہاں باہر لے جانا پڑتا ہے، تو وہاں پہ کیونکہ فیسلٹیز زیادہ اچھی ہیں. اور ان کا پاکستان مسلم لیگ نواز کا یہ بھی کہنا ہے کہ نواز شریف کا خاندان جو ہے، نواز شریف کا خاص طور پر انگلینڈ میں علاج ہو رہا ہے، اور وہاں پہ ڈاکٹرز اس کی بہتر طریقے سے اس کو ڈیل کر سکتے ہیں. بالکل ڈیل اور ڈھیل کی بات کی آپ نے احمد ولی صاحب. تو عدنان عادل صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر لیٹ سپوز اگر آج ان کو بیل مل بھی جاتی، تو شہباز شریف کے کیس میں جس طرح ہم نے دیکھا کہ انہیں آشیانہ ہاؤسنگ جو اسکیم تھا اس کے اندر بیل مل گئی، لیکن پھر بھی کابینہ کی جانب سے ان کا نام ECL پہ ڈال دیا گیا، تو یہ معاملہ وہ نواز شریف کے لیے بھی کر لیتے. تو یہاں پر یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ ڈیل اور ڈیل اس کی متقاضی ہے مسلم لیگ نون؟ دیکھیے یہ تو ایک سیاسی بیان بازی ہے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ہمیں عدلیہ کو یہ الزام دینا چاہیے کہ وہ کسی ڈیل کے تحت کسی کو چھوڑتی ہے یا سزا دیتی ہے. یہ تو ہم توہین عدالت کے مرتکب ہو جائیں گے اگر ہم یہ فرض کر لیں کہ عدلیہ نے کسی ڈیل کے تحت کسی کو سزا دی یا اس کی ضمانت لی. میرا خیال ہے یہ سب سیاسی بیان بازی ہے. اصل بات یہ ہے کہ نواز شریف یہ بات بالکل درست ہے کہ ان کے بہت میڈیکل بورڈز بن چکے ہیں، بہت ٹیسٹ ہو چکے ہیں، بہترین ڈاکٹرز ان کا علاج کر رہے ہیں، اور عام پاکستانی کا ساری زندگی میں اتنے ٹیسٹ نہیں ہوتے جتنے ان کے 2-3 ہفتوں میں ہوئے ہیں. لیکن ساتھ یہ مسئلہ بھی ہے کہ وہ کوئی 1.25 کروڑ 1.5 کروڑ لوگوں نے ان کی پارٹی کو ووٹ دیا ہے. وہ بہت پاپولر لیڈر ہیں، خاص طور سے پنجاب میں، سینٹرل پنجاب میں، اور ان کو شوگر کا مرض ہے. یہ بات اسٹیبلشڈ ہے. بالکل کچھ دھچکا ضرور لگا مسلم لیگ نون کو، جو کہ اس امید کا اظہار کر رہے تھے کہ شاید ان کو دل کی تکلیف بھی ہے. تو یہ عموماً ہوتا ہے کہ جب آدمی شوگر کا مریض ہو اور اس کو دل کی تکلیف بھی ہو تو وہ کچھ تھوڑا خطرناک صورتحال بھی ہو سکتی ہے. اس لیے میرا خیال ہے کہ اب ان کی ضمانت تو مسترد ہو گئی، لیکن حکومت کو ان کے علاج میں خاصا محتاط ہونا پڑے گا، اور انہیں جو بیسٹ اویلیبل فیسلٹیز ہیں وہ ان کو ضرور دینی چاہیے. علی حیدر، خالد عظیم، عدنان عادل، احمد ولید اور عنبر شمسی، یہ اہم معاملہ ہے. اب ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ.